السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم وقال الله تبارك وتعالى قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده صدق الله العظيم قابل قدر سامعین گرامی اللہ رب العزت اس کے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلام کے دشمنوں سے کسی بھی صورت میں دوستی کرنا خیر خواہی کے تعلقات قائم کرنا جائز نہیں ہے اگرچہ دشمنان اسلام دنیاوی اعتبار سے مال و ثروت کے اعتبار سے دنیاوی علوم و فنون کے اعتبار سے سائنس ٹیکنالوجی کی ترقی کے دور میں مسلمانوں سے ہر اعتبار سے آگے ہی کیوں نہ ہو کیونکہ کفار اور مشرکین کسی طرح بھی اسلام اور اہل اسلام کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے بلکہ ان لوگوں کا اصل جو وتیرہ ہے اصل جو ان کا ایجنڈا ہے
कि इस्लाम को और अहले इस्लाम को कमजोर किया जाए, मुसलमानों के दरमियान मसलकी तासबात पैदा किए जाएं और इनको मुख्तलिफ ग्रोहों के अंदर तकसीम कर दिया जाए और मुसलमानों की जो वहदत है, इनका इत्तेहाद है, उसको पाश पाश कर दिया जाए। अहबाबे गिरामी, मोहब्बत के दावेदार तो बहुत सारे मिल जाते हैं। जहां मोहब्बत हो वहां मोहब्बत के अंदर हमीयत और गैरत बहुत माना रखती है। अगर मोहब्बत के अंदर हमीयत और गैरत बाकी ना रहे तो दर हकीकत ऐसे रिश्ते को मोहब्बत का नाम दिया ही नहीं जा सकता और ऐसी मोहब्बत जो है वो बेकार, अबस और बेफायदा ठहरती है। जिस मुसलमान के दिल के अंदर भी ईमानी गैरत मौजूद है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन सुनकर उसका खून खौल उठता है, हर उस मुसलमान को चाहिए अपने आप को भी, अपने मातहत जितने भी अफराद हैं, अपने अहले खाना हैं, कारोबार के साथ जो ताल्लुकात रखने वाले लोग हैं, दुकान पे काम करने वाले मुलाजमीन हैं, उन तमाम लोगों के जहनों में ये बात डाल दी जाए कि कुफार मुसलमान और अहले इस्लाम और इस्लाम के खैर खा नहीं हो सकते, इनके साथ मोहब्बत की और जो है वो ताल्लुकात की पींगे ना बढ़ाई जाए, हमेशा गैर मुस्लिमों के बारे में दिल में नाराजगी और गुस्सा ही रखा जाए, यही इस्लाम की तालीमात में से है। सितम की बात यह है कि मुसलमान पूरी दुनिया के अंदर थोड़ी या ज्यादा तादाद में पाए जाते हैं, कसीर तादाद में मुसलमान जो है वो ऐसे हैं जो दुश्मनाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बरात का ऐलान ही नहीं करते, उनसे बेजारी और अलैदगी का ऐलान ही नहीं करते, और अगर जुबानी कलामी को एक आधा बयान दे भी दे, कोई एक आधी पोस्ट जो है वो सोशल मीडिया पे कर भी दे, तो हमारे अकवालो अफआल के अंदर, हमारी वजा कता के अंदर, हमारे लैलो नहार के अंदर, रात सोने से लेके सुबह जागने तक और सुबह जागने से लेके रात सोने तक हमारा तमाम जिंदगी का जो महवर और मरकज है वो यही लोग होते हैं। उनके मामलात को देखकर उनके मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करते हैं और इसमें फिर अपना बड़ा फख्र महसूस करते हैं। मुसलमानों को और मुसलमानों के चाल डाल को और मुसलमानों के इलाकों को इंतहाई हकारत की निगाह से देखा जाता है और ये सोचा जाता है कि इनको तो जिंदगी गुजारने का ढंग संग और तरीका सलीका ही नहीं है। असल जिंदगी गुजारने का तरीका शऊर इन लोगों से हमें हासिल करना चाहिए। तो यूं समझ लें कि आज के मुसलमान ने अपने लिए आइडियल कुफार को बना रखा है। अगर किसी शख्स के अंदर ऐसे जज्बात पाए जाते हैं तो ऐसे शख्स को चाहिए कि वो अपने ईमान की फिक्र करे, क्योंकि मोमिन जो लोग होते हैं रब ताला ने उनकी ये अलामत बयान की है, ला तजिदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता है, आखरत पर ईमान कामिल है उसका, आप कभी नहीं देखेंगे कि वो उस शख्स के साथ मोहब्बत रखे, उसके साथ याराने कायम करे जो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं,
अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेहजा उड़ाते हैं। तो ये तो कुरान ने अहले ईमान की निशानी बयान की है कि एहतराम, इज्जत, तौकीर, ताजीम उसी शख्स की है जिसके दिल में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताजीम है, तौकीर है और एहतराम है। जो अल्लाह और उसके रसूल की तौकीर नहीं करता, इन शख्सियात और इन हस्तियों की जो है वो तकदीस का ख्याल नहीं करता, ऐसे आदमी का कोई एहतराम नहीं रखा जाएगा, कोई उसके बारे में दिल के अंदर मोहब्बत के जज्बात नहीं रखे जाएंगे। अकीदा बुनियादी तौर पर इंसान की निजात का बहुत बड़ा राज है। इंसान के अकीदे की बुनियाद पर इंसान की आखिरत का कयामत के दिन फैसला किया जाएगा। अकीदे की एक बहुत अहम शाख अल वला वल बरा, इसका माना यह है कि इस्लाम, अहले इस्लाम मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला की जो ज़ाते गिरामी है इनके साथ इस्लाम और ईमान की दौलत की वजह से मोहब्बत की जाए। इस्लाम से और अहले इस्लाम से भी ईमान की वजह से मोहब्बत की जाए। वल बरा, और जितने भी लोग गैर मुस्लिम हैं जो इस्लाम और ईमान की दौलत से महरूम है, उन लोगों के साथ हमेशा हमेशा के लिए जो है वो ऐलान बेजारी किया जाए, बरात का ऐलान किया जाए, उनके साथ अलैदगी का इजहार किया जाए और हमेशा दिल के अंदर उनके बारे में नफरत रखी जाए। ये हर मुसलमान और मोमिन का बुनियादी अकीदा होना चाहिए। अगर किसी शख्स का ये अकीदा है और शिरक से वो महफूज है तो इंशाअल्लाह कयामत के दिन ऐसे आदमी की निजात मुमकिन है। इस्लाम ने हमें दोस्ती और दुश्मनी का मेयार सिखलाया है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं कि एक बार मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे सवाल किया कि ऐ अब्दुल्लाह, क्या तुम जानते हो कि इस्लाम का मजबूत तरीन कड़ा कौन सा है? अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला ने कहते हैं कि मैंने अर्ज की कि अल्लाह और उसके रसूल ही बेहतर जानते हैं कि इस्लाम और ईमान का मजबूत तरीन कड़ा कौन सा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औसकु उरल इस्लाम अल विलायत फिल्लाह والحب في الله والبغض في الله। इस्लाम का मजबूत तरीन कड़ा, और जिस कड़े के बारे में कुरान ने कहा है कि जिसने उसको थाम लिया उसका ताल्लुक अल्लाह से कायम हो जाता है और वो कभी भी दुनिया के अंदर नाकाम और नामुराद नहीं ठहरेगा। फरमाया कि इस्लाम और ईमान का मजबूत तरीन कड़ा ये है कि अल्लाह के लिए मोहब्बत की जाए, अल्लाह के लिए बुग्ज और नाराजगी रखी जाए। तो ये फरमाया कि इस्लाम का मजबूत तरीन कड़ा है। गोया के दोस्ती और दुश्मनी का मेयार इस्लाम ने खुद वादे कर दिया है कि मोहब्बत उन लोगों से की जाए जो अल्लाह वाले हैं, और जो अल्लाह के गैर से प्यार करते हैं उनके साथ अदावत रखी जाए और बुग्ज रखा जाए। सहाबी रसूल जरीर बिन अब्दुल्लाह अल बजली रजी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, जब मैंने इस्लाम कबूल किया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज के साथ मुझसे इस्लाम की बैत ली। मेरा इस्लाम आपने जो कबूल किया उसके ये अल्फाज आपने मुझसे लिए कि उबायुका अला अन तअबुदल्लाह। ए जरीर बिन अब्दुल्ला, मैं तुझसे बैत लेता हूं कि तुम अल्लाह की इबादत करोगे, अल्लाह के साथ शिरक नहीं करोगे। वतुकीमस्सलाह, इस्लाम ले आने के बाद इस बात की भी बैत लेता हूं कि तुम नमाजों को कायम करोगे। वतुतीज़ज़का,
और अगर अल्लाह ने माल दिया है और उसमें जकात फर्ज होती है तो वो जकात भी अल्लाह की राह में अदा करोगे। वतुनासिह अल-मुस्लिमीन, और मुसलमानों के बारे में खैर खाई के जज्बात अपने अंदर रखोगे। वतुफारिक अल-मुशरिकीन, और चौथी मुझे इस बात का भी इजहार करो, इस बात का मेरे साथ अहदो पैमान करो कि इस्लाम ले आने के बाद मुशरिकीन और ईमान वालों के दरमियान फर्क रखोगे, इस्लाम और अहले इस्लाम से मोहब्बत करोगे और कुफार और मुशरिकीन के साथ अदावत और नफरत रखोगे। तो गोया कि इस्लाम ने हमें ये तालीमात सिखलाई है कि एहतराम के लायक वही शख्स है जो अहले इस्लाम में से है, और जो अहले इस्लाम में से नहीं है उसके बारे में दिल में किसी किस्म की खैरखाई, दिल में किसी किस्म की जो है वो नरमी और उसके बारे में मोहब्बत के जज्बात किसी मोमिन आदमी के दिल में नहीं हो सकते। जो अल्लाह के दुश्मन है, रसूलुल्लाह के दुश्मन है, उनके साथ अदावत रखना, उनके साथ नफरत करना, ये ईमान का तकाजा है। कुरान करीम के अंदर सूरह आले इमरान की 118 नंबर आयत है, रब तआला फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ू बितानतन मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खबाला वद्दू मा अनितुम قَدْ بَدَتِ الْبَغْضَاءُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُمْ أَكْبَرُ। ایمان والو تم نے اپنے غیر کے ساتھ یارانے نہیں لگانے، کفار اور مشرکین کو اپنا دوست نہیں بنانا، یہود و نصارہ کو اپنا سجن یار نہیں بنانا۔ وَدُّوا مَا عَنِتُّمْ، وہ لوگ پسند کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے تمہارے اوپر مشکلات کے پہاڑ گرائے جائیں۔ قد بدت البغضاء من افواههم، یہ جتنے بھی حالات و واقعات آپ دیکھتے ہیں محسوس کرتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو ان کے منہ سے بغض ظاہر ہوتا ہے۔ وما تخفی صدورهم اکبر، لیکن جو بغض، جو عداوت اور کینہ اور نفرت اہل اسلام کے بارے میں کفار کے دلوں میں پائی جاتی ہے وہ اس سے بہت بڑی ہے۔ یہ رب تعالیٰ نے اعلان کر دیے، واضح طور پہ ہمیں پہچان کروا دی ہے کہ کفار کبھی بھی مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے، جتنے مرضی یہ دلاسے دے لیں۔ ابھی رات ہی جو امریکہ کا صدر بنا ہے وہ ایک مسلم بچی سے بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ نے مجھے ووٹ دینے ہیں اور میں اگر صدر بن گیا تو میں اسلام اور اہل اسلام کو ایسی رخصتیں دوں گا، ان کو مکمل تحفظ اور آزادی دوں گا جیسے بقیہ ادیان جو ہیں وہ ہماری ریاست کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اب یہ کافر کی زبان پہ ہم جو ہے وہ یقین کریں کہ رب تعالیٰ کی بات پہ یقین کیا جائے؟ رب تعالیٰ نے یہ وعدے کر دیا ہے کہ یہ تمہیں اپنے منہ سے راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وَتَعْبَى قُلُوبُهُمْ، جبکہ ان کی باتوں کا انکار ان کے اپنے دل کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ کبھی بھی اہل اسلام اور اسلام کو پسند نہیں کرتے۔ صحابہ کرام کی بھی ایمانی غیرت تھی۔ جناب کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ مسجد میں داخل ہوئے تو امیر عبد الرحمن بن ام الحکم، بعد کی بات ہے، اس کو دیکھا کہ مسجد کے اندر جمعہ کا خطبہ دے رہا ہے اور سنت رسول کو ترک کر دیا ہے، کھڑا ہو کے خطبہ نہیں دے رہا بلکہ بیٹھ کے خطبہ دے رہا تھا۔ صحابی رسول جناب کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب اپنی آنکھوں کے سامنے ایک اہل علم شخص کو دیکھا کہ یہ پڑھا لکھا ہونے کے باوجود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا تارک ہے، آپ کی سنت کو پس پشت ڈال رکھا ہے اور لوگوں کو بیٹھ کے خطبہ دے رہا ہے، جبکہ میرے نبی کی سنت یہ ہے کہ کھڑے ہو کے خطبہ دیا جائے، انتہائی غصے کی حالت میں یہ الفاظ فرمائے کہ انظروا الی ھذا الخبیث یخطب قاعدا، اس بدبخت اور خبیث آدمی کو دیکھو کہ یہ سنت کو چھوڑ کے بیٹھ کے خطبہ دے رہا ہے۔
یہ صحابہ کی ایمانی حمیت اور غیرت تھی کہ جہاں انہوں نے معمولی سے معمولی بات کو بھی دیکھا کہ یہ شریعت کے خلاف جا رہی ہے، یہ شخص اللہ اور اس کے رسول کے خلاف چل رہا ہے، فوراً اس چیز سے اعلان برات کا اظہار کر دیا اور فوراً اس شخص کو ڈانٹ پلا دی کہ یہ انتہائی خبیث اور احمق آدمی ہے جو بیٹھ کے خطبہ دے رہا ہے، جبکہ میرے نبی نے ساری زندگی کھڑے ہو کے خطبہ جمعہ ارشاد فرمایا ہے۔ اور دوسری ایک دلیل یہ بھی ہے کہ جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ یہ روایت بیان کی، سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا تمنعوا نساءکم المساجد، بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ فرما رہے تھے کہ اگر تمہاری خواتین با پردہ ماحول میں اور مساجد کے اندر بھی اگر خواتین کے لیے الگ با پردہ انتظام موجود ہے اور ایسے حالات میں تمہاری خواتین مساجد میں جانے کی اجازت مانگے کہ نماز با جماعت پڑھنا چاہتی ہیں، مساجد میں جا کے خطبہ جمعہ سننا چاہتی ہیں، تو اپنی خواتین کو اللہ کی بندیوں کو مساجد میں آنے سے روکنا نہیں ہے، ان کو اجازت دے دیجئے۔ جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ حدیث سنائی، صحابی رسول کے بیٹے جناب بلال کہنے لگے کہ ہم تو اپنی خواتین کو مساجد جانے سے روکیں گے، ہم ان کو مساجد میں نہیں جانے دیں گے۔ صحابی رسول ہیں، صحابی کے بیٹے بھی ہیں، ابو بکر صدیق رضی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے، انتہائی غصے میں آ گئے، اپنے بیٹے کو شدید انداز سے جو ہے وہ جاڑ پلا دی، برا بلا کہا، اور حدیث کے راوی کہتے ہیں کہ اتنا غصے کا اظہار کیا کہ زندگی بھر میں نے جناب عبداللہ بن عمر کو اتنا غصے میں نہیں دیکھا، اور اپنے بیٹے کو ڈانٹ کے کہتے ہیں کہ اخبرک عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتقول والله لنمنعهن، کتنی جہالت کی بات ہے، ہڑ درمی کی بات ہے کہ تجھے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سناتا ہوں، جبکہ تو حق یہ بنتا تھا جو قرآن کی آیت کہتی ہے کہ وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم، جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے، کسی بھی مومن مرد یا مومنہ عورت کے لیے لائق نہیں ہے کہ وہ اس میں پسو پیش کرے، اپنی کیلو کال کرے، اس میں چور دروازے نکالنے کی کوشش کرے، اس وقت سر تسلیم میں خم کر لینا، بات کو تسلیم کر لینا اور اس کے مطابق عمل کیا جائے، اور یہ کہا جائے کہ سمعنا واطعنا، ہم نے آپ کا فرمانے گرامی سن لیا ہے، اب ہم اس پر اطاعت کر کے دکھائیں گے۔ تو اپنے بیٹے کو ڈانٹ پلائی کہ میں نے تجھے حدیث سنائی ہے اور تم آگے سے کہتے ہو کہ ہم اپنی خواتین کو مساجد جانے سے روکیں گے۔ اور تیسرے نمبر پہ احباب گرامی بات یہ یاد رکھیں کہ جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو جد الانبیاء ہیں، اللہ تعالیٰ نے سینکڑوں انبیاء جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت میں سے اور ان کی نسل میں سے مبعوث فرمائے ہیں، جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان پر ایمان لانے والے جتنے بھی ان کے ساتھی تھے، وہ تمام کے تمام لوگوں نے کفار سے، مشرکین سے اعلان لا تعلقی کر دیا۔ سورہ ممتحنہ کی چار نمبر آیت میں رب تعالیٰ فرماتے ہیں قد كانت لكم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم، جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی، ان کی پاک باش شخصیت تمہارے لیے بہترین اسوہ ہے، ان کی سیرت تمہارے لیے بہترین آئیڈیل ہے۔ فرمایا کہ اس وقت کو یاد کریں کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اور ان پر ایمان لانے والے ان کے ساتھیوں نے یہ واضح اعلان کر دیا کہ ان براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ، کہ اے کفار کی جماعت، ہم تم سے بھی اور اللہ کو چھوڑ کے جن اغیار کی تم عبادت کرتے ہو ان تمام کے تمام سے اعلان بیزاری کرتے ہیں، ہمارا تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کفرنا بکم، ہم تمہیں تسلیم نہیں کرتے،
और फरमाया कि बैनना व बैनकुम अल अदावतु वल बगदाउ अबदन, हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा बुग़्ज़ रहेगा, अदावत और दुश्मनी रहेगी। हत्ता तुमिनु बिल्लाहि वहदा, जब तक तुम एक अल्लाह वाहिद पर ईमान नहीं ले आते। और कितनी सितम की बात है कि आज इस्लाम और अहले इस्लाम को अपने ही दबाने की कोशिशों में लगे हुए हैं, और अगियार को और कुफार को और जितने भी बातिल फिरके हमारे मुल्क पाकिस्तान में पाए जाते हैं, तमाम को ऊपर लाने की और हमारे ऊपर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। और जितने भी इस तरह के बड़े बड़े कुफार हैं, कादियानी लोग हैं, वो हमारी बड़े बड़े इदारों के अंदर बड़े बड़े ओहदों पे फायज हैं। जनाबी उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने भी अपनी सीरत तैयबा के साथ हमें ये वादे कर दिया कि कुफार के साथ ऐलान बेजारी कैसे की जाए। जनाबी अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने जनाबी उमर फारूक रजी अल्लाह तआला से कहा कि मेरे पास एक नसरानी एक ईसाई कातिब है जिसको मैंने मुलाजम रखा हुआ है, उससे मैं खिताबत करवाता हूँ। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला तो मुसलमानों के खलीफा थे, इंतहाई ज्यादा गुस्से में आ गए और फरमाया कि अल्लाह ताला तुझे गर्क कर दे, तुझे मार दे, ये तूने क्या किया है, क्या तूने कुरान के ये अल्फाज नहीं पढ़े, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया, ईमान वालों यहूदियों और ईसाइयों का अपना दोस्त नहीं बनाना, ये बज़ाहिर तुम्हें अलग अलग नजर आते हैं, बाबहुम औलिया उबाद, ये अंदर से सारे एक कुछ ही हैं, जितना कुफर है वो इस्लाम के मुकाबले में एक है, नाम अलग अलग है, काफिर है, हिंदू है, ईसाई है, यहूदी है, बुद्ध मत है, जितने भी गैर मुस्लिम हैं, इस्लाम को और अहले इस्लाम को मिटाने के लिए, कमजोर करने के लिए सभी एक प्लेटफॉर्म पे जमा है। जब ये बात सुनी तो जनाबी अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, अमीरुल मोमिनीन, मुझे सिर्फ उसके काम से गर्ज है, मुझे सिर्फ उसकी किताबत चाहिए, उसका मजहब, उसका दीन, उसका जो मसलक है वो उसके साथ है, मैं अपने दीन पर कारबंद हूं। जनाब उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने जो तारीखी जुमले इरशाद फरमाए, फरमाया कि ला तुकरिमूहुम इज अहानहुमुल्लाह, जिन लोगों को रब ताला ने जलील किया है और मुसलमानों को हुक्म दिया है कि इनको हमेशा जलील करने की कोशिश करो, तुम कौन होते हो उनको इज्जत देने वाले, जिन लोगों को रब ने इस्लाम ने जिल्लत उन पर जो है वो कायम कर रखी है, तुम उनको इज्जत क्यों देते हो, वला तुदनूहुम इज अक्साहुमुल्लाह, जब रब ताला ने उनको हमसे दूर किया है तुम उन्हें करीब लाने वाले कौन होते हो, वला तक्तमिनूहुम इज खवनहुमुल्लाह, जब रब ताला ने उन्हें खाइन करार दिया है कि ये अमानत के पासदार नहीं है, ये लोग अमीन नहीं है, ये खाइन है, तो तुम कैसे उन पर एतबार करके उनको बड़े बड़े ओहदों पे फाइज कर सकते हो। आज हमें भी सोचना चाहिए कि हमारे यहां कम अज कम ये है कि हम अपनी सतह तक कहां पे इन लोगों के साथ मोहब्बत और नरमी के पहलू रखते हैं और कहां इनके साथ हमारे ताल्लुकात हैं, खाने पीने हमारे एक हैं। रब ताला हमें ऐसे लोगों की सोहबत से महफूज फरमाए, इस्लाम और अहले इस्लाम की मोहब्बत रब ताला हमारे दिलों में पैदा फरमाए। अकूलु कौली हाजा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل قدر سامعین, غیر مسلم کفار جو ہیں وہ دو طرح کے ہوتے ہیں. غیر مسلم ہونے میں کافر ہونے میں سبھی برابر ہیں, لیکن سورہ ممتحنہ کے اندر رب تعالی نے ان کی دو اقسام بیان کی. ایک قسم ان لوگوں کی ہے کہ جن کے ساتھ اہل اسلام کو حکم دیا گیا ہے کہ اگر غیر مسلم ایسے ہیں جو اہل اسلام کے بارے میں تعصب نہیں رکھتے, ہمارے معاشرے کے اندر ہمارے پڑوس میں کئی لوگ ایسے ہمیں مل جاتے ہیں, عیسائی ہیں, بعض علاقوں کے اندر سکھ رہتے ہیں, بعض علاقوں کے اندر ہندو لوگ بھی رہتے ہیں. فرمایا کہ اگر وہ لوگ تمہیں ذلیل کرنے کی کوششوں میں نہ ہوں, ایسے اداروں کو فنڈنگ نہ کریں, ایسے اداروں کی معاونت نہ کریں جو اسلام اور اہل اسلام کو نقصان پہنچانے والے ہیں, تو فرمایا کہ لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين, جو لوگ تمہارے دین کے معاملات میں تم سے قتال نہیں کرتے, اللہ بھی تمہیں ان کے ساتھ نیکی کرنے سے منع نہیں کرتے. انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم. اللہ تعالیٰ ایسے کفار کے ساتھ تعلقات رکھنے سے منع کرتے ہیں, ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے سے منع کرتے ہیں جو اہل اسلام کے خلاف جہاد قتال کرتے ہیں, لڑائی کرتے ہیں, جنگ و جدال کرتے ہیں, یا خود نہیں کرتے لیکن ایسے اداروں کو اور ایسی ایجنسیوں کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کی معاونت کرتے ہیں جو اہل اسلام کو نقصان پہنچا سکتی ہیں. تو ایسے لوگوں کے بارے میں دل میں کسی قسم کا بھی نرم گوشہ نہیں رکھا جائے گا, ان کے ساتھ کسی قسم کی نیکی کا معاملہ نہیں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی